और इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना साबुद्दीन रजवी मेरे साथ मौजूद है। तमाम मुद्दों में उनसे बात करेंगे। मौलाना साहब, जिस तरह से देखा जा रहा है कि इस टाइम पर तमाम जो आई लव यू मोहम्मद को लेकर विवाद चल रहा है, उसके साथ साथ भी अब क्या है कि आई लव यू महादेव की भी पोस्ट लगना शुरू है। इसे कैसे देखते हैं? त्योहारों का वक्त है, कैसे विवाद बढ़ता हुआ दिख रहा है? देखिए, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारा ईमान और हमारा अक़ीदा है, मगर उसका जो तरीक़ा अपनाया जा रहा है, ये तरीक़ा उनकी शिक्षा, उनकी तालीमात के ख़िलाफ़ है। रोडों पर उतर करके हुड़दंगबाजी करना, शोर शराबा, हंगामा और नारेबाजी, पुलिस से टकराव, गैर मुस्लिमों से टकराव, दुकान में तोड़ फोड़, जगह जगह की इस तरह की घटनाएं हो रही हैं। ये तमाम चीज़ें पैगम्बर इस्लाम की तालीमात के और शिक्षा के ख़िलाफ़ हैं। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाते हैं कि अच्छा मुसलमान वो है जिसके हाथ से, पैर से, ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ न पहुँचे। और उनकी तालीमात, उनकी शिक्षा ये है, फरमाते हैं एक हदीस में कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। तो चाहिए कि मुसलमानों को कि पैगम्बर इस्लाम की आंख को ठंडक पहुंचाएं, पांचों वक्त की नमाज पढ़ें, किसी को तकलीफ न पहुंचाएं। असली शिक्षा उनकी ये है, न कि हुड़दंगबाजी किया जाए, शोर मचाया जाए। इसकी इजाज़त इस्लाम नहीं देता है, उनकी तालीमात नहीं देती हैं। उन्होंने हमेशा लोगों को मोहब्बत और प्यार का, उखुवत का पैगाम दिया। पूरी दुनिया को उन्होंने अमन शांति का पैगाम दिया और अल्लाह ने उनको रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा था। वो मुसलमानों के लिए रहमत है, तो वहीं वो हिंदुओं के लिए, सिखों, ईसाइयों के लिए भी रहमत है। वो पूरी दुनिया के लिए रहमत बन करके आए, किसी खास एक तबके के लिए रहमत नहीं। तो ज़रूरी ये है कि अगर आपको मोहब्बत का इजहार करना है तो आप सीरतुन नबी के जलसे करें, अपने मस्जिद में, अपने मदरसे में, अपने घर में, और उनकी जो जीवनी है उनको पढ़ें। उस जीवनी को पढ़ करके अपनी ज़िंदगी में उस जीवनी को लेकर के आएँ। ये है असल मोहब्बत। नमाज पढ़ें पाँच वक्त की, झूठ किसी से न बोलें, दगाबाजी, फरेबकारी, बदअहदी बिल्कुल कतन किसी के साथ न करें, नशा शराब न पिएं, जुआ, क़िमारबाज़ी, सट्टा कतन न करें। ये है असल उनका पैगाम। इस पर अमल करें और किसी भी सूरत से कानून को अपने हाथ में न लें और लॉ एंड ऑर्डर को बना के रखें। ये हमारी जिम्मेदारी है। इसे जिस तरह से देखा जा रहा है कि आई लव यू मोहम्मद गली मोहल्ले हर जगह उसके बैनर लगना शुरू कर दिए हैं, उसी के साथ अब हिंदू समुदाय के लोग हैं वो आई लव यू महादेव भी लगा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दोनों की स्थिति टकराव जैसी स्थिति बनती जा रही है। हाँ, देखिए, अब इस तरह टकराव होगा, मगर बहरहाल हमारे भारत के जो लोग हैं वो बहुत समझदार और सुलझे हुए हैं और संयम बरतेंगे और कोई टकराव की स्थिति ना आए, इसके लिए मैं खुदा से दुआ करता हूँ। बहरहाल सभी लोगों को संयम बरतना चाहिए और मोहब्बत के लिए कि कोई किसी को मना नहीं करता। आप किसी से मोहब्बत करिए, मगर मोहब्बत के इजहार के तरीके होते हैं और मोहब्बत का इजहार रोडों पे नहीं होता, शोर शराबा हंगामा करके नहीं होता। मोहब्बत का इजहार तो यह है कि दिल में उनकी शिक्षा को, उनकी तालीमात को मानकर, उनके बताए हुए रास्तों पर चल करके होता है। यही सबसे बड़ी इंसानियत है। मौलाना साहब, अयोध्या की मस्जिद जो एनओसी नहीं मिली उसके बाद बनना बंद हो गई है। आज जो विनय कटियार हैं, भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने कहा है कि मस्जिद की कोई जरूरत नहीं है, अगर है तो मुसलमान अयोध्या छोड़ के चले जाए। इस बयान को कैसे देखते हैं? विनय कटियार के बाप की अयोध्या नहीं है। अयोध्या हर भारत में रहने वाले नागरिक की है। जो संविधान ने हमें इजाजत दी, हर शख्स को इस बात की इजाजत दी है कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जहां का भी रहने वाला कोई व्यक्ति हो, भारत का है, वो कहीं भी रह सकता है, कहीं भी बिजनेस कर सकता है। विनय कटियार की बाप की बपौती नहीं है अयोध्या कि वहां से मुसलमान चले जाएं। क्यों चले जाएं? और ये होते कौन है कहने वाले मुसलमान वहां से चले जाएं? मुसलमान नहीं जाएगा, कतन नहीं जाएगा। और ये हमारे पुरखों की, हमारे बुजुर्गों की सरजमीन है, हम क्यों चले जाएं? और रह गई बात धनीपुर मस्जिद की, तो धनीपुर मस्जिद का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया था। ये 2019 की बात है।
کہ جب سپریم کورٹ میں بابری مسجد کا فیصلہ آیا تو اس وقت فیصلے میں بابری مسجد کی جگہ رام مندر کو دے دی گئی اور بابری مسجد کے عوض میں دھنی پور میں 5 ایکڑ زمین دے دی گئی. جب 5 ایکڑ زمین وہاں پہ دے دی گئی اس وقت ونی کٹیار ٹیپ لگا کر کے سو رہے تھے, کان میں روئی ٹھوس کر کے کڑوا تیل ڈال کر کے سو رہے تھے. اس وقت سپریم کورٹ کے فیصلے کی مخالفت کیوں نہیں کی؟ آج مخالفت کر رہے ہیں. ان کے خلاف کنٹم آف کورٹ ہونا چاہیے, توہین عدالت کا مقدمہ ان کے خلاف ہونا چاہیے. صرف سپریم کورٹ کے خلاف بول رہے ہیں. دھنی پور مسجد آج نہیں بنی ہے تو انشاءاللہ کل بنے گی, کل نہیں بنی تو پرسوں بنے گی. ایک نئے دن دھنی پور مسجد بن کے رہے گی. مولانا صاحب میرا آخری سوال ہے کہ اعظم خان صاحب جیل سے رہا ہو گئے ہیں, اب اکھلیش یادو جو ہے 8 تاریخ کے آس پاس ان سے ملنے جائیں گے, کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے اعظم خان تقریباً لگ بھگ پہلے راؤنڈ میں اور دوسرے راؤنڈ میں 5 سال جیل میں رہے, اور اس 5 سال کے دور میں ضروری تھا کہ اکھلیش یادو ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے, کاندھے سے کاندھا ملاتے اور پوری لڑائی اپنے ہاتھ میں لے کر کے لڑتے. مگر اکھلیش یادو نے یہاں پر بہت بڑی احسان فراموشی کی کہ ان کا ساتھ نہیں دیا اور پریوار نے اکیلے لڑائی لڑی, پوری قانونی لڑائی مشکلوں کے دور سے گزرتے رہے اور آج یہ یہاں تک نوبت آئی. اور ایک بار بھی وہ جیل میں ملنے کے لیے نہیں گئے, تو یہ سب سے بڑی احسان فراموشی ہے. ماسٹر ملائم سنگھ کو ملا ملائم سنگھ اعظم خان نے بنایا, ٹیپو اکھلیش یادو کو سلطان اکھلیش یادو ملائم سنگھ نے بنایا, سماج وادی پارٹی کو خون پسینے سے سینچا. الیکشن کے دنوں میں میں نے خود دیکھا ہے اعظم خان کو کہ ایسے ہی دامن پھیلا کر کے, اس طرح دامن پھیلا کر کے مسلمانوں سے ووٹوں کی بھیک مانگتے تھے. اسٹیجوں پر وہ روتے تھے. ملائم سنگھ کو مسیح الملک وقار الملک کہتے تھے. اس کے باوجود بھی ملائم سنگھ کے فرزند اکھلیش یادو نے ان کی خیریت دریافت نہیں کی. نہایت ہی افسوس کی بات ہے, اور یہ اکھلیش یادو کی احسان فراموشی ہے. اور آج جب تاریخ لکھنے والا مورخ لکھے گا تو اکھلیش یادو کی احسان فراموشی کو ضرور لکھے گا, اور ممکن ہے کہ 2027 کی ودھان سبھا الیکشن میں مسلمان اس کا جواب بھی دے. مولانا صاحب کیا لگ رہا ہے کہ جس طرح سے اعظم خان کی کل بھی بیان آیا ہے کہ سماجوادی پارٹی کے اکھلیش بڑے نیتا ہیں, ہم تو چھوٹے ہیں نہیں پائیں گے, کیا وہ اس پارٹی میں رہیں گے؟ کیا ان کی اس باتوں سے لگ رہا ہے کہ وہ پارٹی چھوڑ دیں گے؟ اب تو دیکھیے یہ ان کا ذاتی فیصلہ ہے کہ وہ کیا کریں گے. ابھی سپا میں ہے فی الحال, وہ بسپا میں جائیں گے, کانگریس میں جائیں گے. ویسے میں نے تو مشورہ دیا ہے کہ وہ نئی سیاسی پارٹی بنائیں اور نئی سیاسی پارٹی بنا کر کے پورے ودھان سبھا میں الیکشن لڑیں, اپنے کینڈیڈیٹ اتاریں. بہرحال ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے, وہ کیا کر سکتے ہیں. مگر ان کی بیگم تنظیم فاطمہ جی اور اعظم خان صاحب کے جو بیانات ابھی آئے ہیں اس سے ان کا درد جھلکتا ہے. جو ان کے اندر جو ٹھیس ہے ان کے دل و دماغ میں اکھلیش یادو کے تنہا چھوڑ دینے پر, وہ ٹھیس ان کے بیانوں سے جھلکتی ہے. اگرچہ وہ ابھی چونکہ نئے نئے جیل سے نکل کے آئے ہیں اس لیے کوئی بکھیڑا نہیں چاہتے ہیں, اس لیے وہ دبی زبان سے اپنے درد اور تکلیف اور کا اظہار کر رہے ہیں. دیکھا یہ مولانا شہاب الدین رضوی کو سنا تھا, ان کا صاف کہنا ہے کہ جس طرح سے بنا کٹیار نے بیان دیا ہے اعظم خان لے کر اور اکھلیش کو تمام انہوں نے پرتکریا دی ہے. منویر سنگھ ٹی وی 9 بھارت ورش بریلی.